अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐसा है कि सवाल पैदा होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इस्लामी कैलेंडर तो नहीं था। अ, लेकिन सूरह तौबा की आयत से हमें पता चलता है कि महीनों की जो तरतीब थी, यानी जैसे शबान का महीना है ना, तो उसके बाद रमज़ान आ रहा है, रमज़ान के बाद शवाल आ रहा है, फिर ज़ुल्क़ादा, ज़िलहिज्जा, फिर मुहर्रम, यानी तरतीब तो यही थी। लेकिन ये नहीं पता था कि पहला महीना साल का कौन-सा है और आखिरी कौन-सा है। तो अ, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में बहुत ज़्यादा फ़तूआत हुई थी। उन्होंने तकरीबन 22 था लाख मुरब्बा जो इलाका है मील, वो उन्होंने अपनी खिलाफत में उनकी आ गया था। तो उस वक़्त क्योंकि अब इस्लाम उनकी जो किंगडम थी इतनी फैली हुई थी, तो मुख्तलिफ जगहों से खतूत आया करते थे, हिसाब-किताब करते थे, अकाउंटिंग होती थी। तो वो ने हुआ कि हम अपने खाते जो है ना, कब क्लोज़ करें, गवर्नमेंट के जो खाते होते हैं और कब उनको शुरू करें। और जब खत लिखें तो पता नहीं चलता था कि क्योंकि उस ज़माने में ऊँटों और घोड़ों का सफ़र होता था, तो खत भी अगर आ रहा है तो अब पता चले कि उन्होंने ये खत कब लिखा था ना, तारीख तो नहीं होती थी, महीना। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने गौर किया और फरमाया कि हम ना 1 मुहर्रम से साल की इब्तिदा करेंगे। क्यों? वजह क्या थी? इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने पहुँचे तो उस दिन जो है फर्स्ट मुहर्रम थी। तो मुहर्रम से साल की इब्तिदा की, इस्लाम को नई इब्तिदा मिली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में। ये साल का पहला महीना नहीं हुआ करता था। जिस तरह के दुनिया में किसी भी कैलेंडर की जो शुरुआत हुई है ना, बिगिनिंग हुई है, वो इस तरह नहीं हुई है जिस तरह के इस्लामिक कैलेंडर की हुई है। अगर हम गौर करें जो ग्रेगोरियन कैलेंडर जो है सूरज के एतबार से आता है और ये एक बादशाह की पैदाइश से शुरू होता है, जूलियन सीज़र की पैदाइश। फिर अगर आप हिंदुओं का कैलेंडर देख लें, हमारे यहाँ पाकिस्तान में अक्सर ना हमारी जो बुजुर्ग हैं, हमारी दादियाँ, माएँ वो महीने हिंदुओं के, क्योंकि 2 कल्चर इकट्ठे रहे हैं पाकिस्तान बनने से पहले, तो उनके महीने जो है ना काफ़ी हमारे कल्चर में चलते हैं। जैसे भादों का महीना हो गया और अस्सू, पता नहीं इस तरह के और भी महीने जो कि हिंदुओं के हैं, तो उनका कैलेंडर जो है वो इक्रिमा-दित्ते की पैदाइश से शुरू होता है। अब आ जाएँ इस्लामी कैलेंडर की तरफ, तो इसका एक अज़ीम मकसद है। अब इस माह की जो हुर्मत है ना, जो ही मुहर्रम का महीना शुरू होता है तो हम कहते हैं ये मातम का, सोग का महीना है, इसमें खुशी नहीं मनानी। तो अल्लाह ताला ऐसा है कि जो शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुई थी, वो 61 हिजरी में हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से भी 40-41 साल बाद हुई थी। तो अल्लाह ताला सूरत तौबा में फरमाते हैं कि जब से ज़मीन और आसमान बनाया तो अल्लाह ताला ने 12 महीनों की गिनती यही रखी है, लेकिन इसमें 4 महीने अल्लाह सुब्हाना ताला ने हुर्मत वाले रखे हैं। और हुर्मत से मुराद ये कि इनमें लड़ाई झगड़ा नहीं होना है। लोग हज और उम्रे के सफ़र करते थे कि वो सफ़र जो है ना, वो महफूज रहे। और सूरत अनआम की आयत नंबर 156 में अल्लाह कहते हैं कि हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम फत्तबिऊ, कि ये मेरा सीधा रास्ता है, इसकी पैरवी करो। और एक और हदीस है कि किसी की मौत हो गई थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ थे। आपने हाथ में एक शाख, एक टहनी पकड़ी, कब्र की मट्टी पर आपने लकीर खींची, एक सीधी लकीर और एक साथ टहरी लकीर। सीधी लकीर आपने बताया कि ये सिरात मुस्तकीम है और उसके साथ दाएं-बाएं टेढ़ी लकीरें जो हैं, ये शैतान के रास्ते हैं। फिर आपने ये सूरत अनआम की आयत नंबर 156 पढ़ी और कहा कि इस सिरात मुस्तकीम की पैरवी करो, दूसरे रास्तों पर ना चलना वरना गुमराह हो जाओगे। अब इस आयत को आप ज़हन में रखिएगा। और सूरतुल हशर की आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हाना तआला फरमाते हैं, वमा आतकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम फंतहू, कि जो कुछ रसूल तुम्हें दे उसको ले लो और जिसे मना करे उससे बाज आ जाओ। तो यानी ये दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मुकम्मल हुआ, आपकी कोली फैली
اور تقریری حدیث جس پہ آپ نے خاموشی اختیار کی، اس کے وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دین رسول اللہ علیہ وسلم پہ مکمل کر دیا تھا۔ اور حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے پوچھا تھا صحابہ کرام کتنے بڑے مجمع سے، حال بلغت کہ میں نے پیغام پہنچا دیا۔ 3 بار آپ نے پوچھا تھا، صحابہ کرام نے کہا تھا ہاں پہنچا دیا۔ تو اس وقت آپ نے فرمایا تھا اللہم اشہد، 3 بار شہادت کی انگلی اٹھا کر۔ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی، سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3۔ اور آل عمران کی آیت میں ان الدین عند اللہ اسلام، کہ دین تو اللہ کے پاس جو وہ اسلام ہی ہے۔ اور آل عمران کی آیت نمبر ایک اور ہے 25، تو اس میں بھی کہتے ہیں کہ اگر جو کوئی دین اسلام کے علاوہ کوئی اور لے کر آئے گا تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ تو اسلام کے علاوہ کوئی اور سکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ ترمذی کی حدیث میں آپ نے واس کیا، ایک صحابی نے کہا ہمیں ڈر لگتا ہے، آپ یعنی آپ ہمیں بتائیں کہ ہم نا کس سے پوچھا کریں۔ تو آپ نے فرمایا یعنی آپ چلے جائیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے نا ترکت فیکم امرین، کہ میں 2 چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں، لن تدلوا، ہرگز تم گمراہ نہیں ہوگے، تمسسکم، کہ دانتوں سے پکڑ لو۔ تو اس سے مراد قرآن اور سنت ہے۔ تو اب پھر آپ نے کسی ایک عورت نے آپ سے پوچھا تھا، تو آپ نے کہا تھا کہ میرے بعد خلفائے راشدین اور میرے صحابہ کے طریقے کو فالو کرنا۔ تو اب اسلام میں جو یہ واقعہ ہوا نا کربلا کا، یہ 61 ہجری میں بہت بعد میں ہوا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی ہم دیکھتے ہیں اسلام میں مسلمانوں کی موتیں، شہادتیں، فتوحات ہوئے ہیں، اور زلزلے، ہریکین آتے ہیں۔ تو ایسا ہے کہ یہ کوئی بھی چیز جو آتی ہے جو نہ تو دین میں کوئی سربلندی کا باعث بنتی ہے، نہ دین کو نیچا کرنے کے لیے آتی ہے۔ تو اب کوئی تاریخ منحوس نہیں ہوتی، کوئی مہینہ منحوس نہیں ہوتا، ماہ و سال جو ہے نا آتے رہتے ہیں، اور غم جو ہے وہ 3 دن ہی منانا آیا ہے۔ تو ایسا ہے کوئی بھی خطرناک واقعہ جیسے آج آ جاتا ہے، جیسے جس سال جو آپ کووڈ کو لے لیں، اب آپ پتہ ہے جنوری میں شروع ہوا تھا نا، 1 جنوری کو چائنا سے۔ تو اب کیا کریں، اس سال کو ہم منحوس قرار دیں یا جنوری کو ہم منحوس قرار دے دیں کہ کووڈ شروع ہوا تھا؟ تو اس طرح تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں طائف کا دن جو تھا، سب سے زیادہ سخت دن جو تھا وہ آپ کا طائف کا دن تھا، لیکن وہ کسی کو پتہ ہی نہیں وہ کون سا مہینہ تھا، کون سی تاریخ تھی۔ تو اب غم، شادی، یہ چیزیں جو تھی نا، غم اور خوشی ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ اب اس میں اکیلے جو ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ، یا حسین علیہ السلام شہید نہیں ہوئے تھے، اور عاشورہ کا روزہ جو وہ تو پہلے سے رکھا جا رہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اور بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات ملی تھی۔ تو اب ایسا ہے کہ یہ ہمارا کیلنڈر جو ہے جس حساب سے شروع ہوا اس سے آپ کو پتہ چل گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔